बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो यहाँ पर जी अभी हम लोग जा रहे थे स्मिथ टॉयज़ के ऊपर, और जैसा कि आप लोगों को पता है कि आज का जो व्लॉग है वो ईद का व्लॉग है, और मुझे लेने थे बच्चों के लिए टॉयज़। तो आप सब मुझे बताना कि आप लोगों की ईद कैसे गुजरी। मेरी अल्हम्दुलिल्लाह ईद बहुत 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 अच्छी गुजरी है, और रमज़ान भी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा गुजरा है। बिल्कुल भी पता ही नहीं चला रमज़ान का। रमज़ान आया भी और चला भी गया। तो यहाँ पर जी अभी हम लोगों ने प्लान किया था कि बच्चों के लिए टॉयज़ लेंगे। तो मैं रात को गई थी B&M के ऊपर, और उस टाइम B&M बंद हो चुका था। और मुझे था कि मैं बच्चों के लिए, वैसे मैं पहले बच्चों के लिए टॉयज़ ले लेती होती हूँ, इनका जो ईद गिफ्ट होता है। तो आज बस मैं कुछ इस दफ़ा मैं रह गई हूँ और मैं नहीं ले सकी इनके लिए टॉयज़। तो मैंने सोचा कि चलो आज मैं स्मिथ टॉयज़ के ऊपर जाऊँगी, और वहाँ से इनको जो भी टॉय अच्छा लगेगा तो इन दोनों की पसंद का इनको लेके दे दूँगी। तो यहाँ पर जी अभी हम लोग आए हुए थे स्मिथ टॉयज़ के ऊपर, और आपको पता है यहाँ पर बच्चों के डिफरेंट टॉयज़ होते हैं। मतलब आपको जिस किस्म का भी आपको टॉय चाहिए तो आपको यहाँ से मिल जाएगा। मेरे बच्चे जो हैं वो ज़्यादा जो है ना वो गाड़ियों के शौकीन हैं। मतलब इनको कहीं पे भी गाड़ियाँ नज़र आती हैं ना, तो इसके बाद इनको वहाँ पे कोई दूसरा बंदा नहीं नज़र आता। और उसके अलावा जी अगर आपको यहाँ से अगर बच्चों के प्रॉम्स वगैरह चाहिए, कॉर्ड चाहिए, मतलब जो बच्चों की जितनी भी बेबीज़ की एसेसरीज़ होती हैं वो यहाँ से आपको सब कुछ मिल जाएगा। और इसके अलावा जी मैं शायद गर्ल्स वाले सेक्शन में नहीं गई, लेकिन मैंने दूर से देखा था बच्चों की जो डॉल्स वगैरह होती हैं, तो वो भी बहुत प्यारी थी। तो बस यहाँ पर मैं बच्चों को दिखा रही थी कि वो अपने लिए टॉय पसंद कर लें। तो अल्लाह अल्लाह करके इन दोनों ने अपने लिए एक एक टॉय जो है वो पसंद कर लिया था। अच्छा, मैंने अपना एक व्लॉग पहले बनाया था जिसमें मैंने आपको बताया था कि मैंने MDS बुटीक से शॉपिंग की है, और उनके कपड़े जो हैं वो बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। तो ये वाले जो 2 सूट हैं, यहाँ पे मैं भी आपको 3 सूट शो करवाऊंगी, जिनमें से ये 2 सूट जो है ना ये मैंने MDS बुटीक से लिए थे। एक ये ग्रीन वाला सूट है, और इसका स्टफ़ भी बहुत अच्छा था, और जो इसकी स्टिचिंग है वो भी बहुत नाइस हुई हुई है, और इसका दुपट्टा भी बहुत प्यारा है। तो ये मैंने ये सोच कर लिया था कि आपको पता है कि ईद वाले दिन बच्चों के साथ थोड़ा मुश्किल होता है हैवी ड्रेस वगैरह पहनना या प्लाज़ो वगैरह पहनना, तो ये कि ये उस तरह मैनेज हो जाएगा। और ये भी बहुत बहुत प्यारा है, और जो दूसरा ब्लू है वो भी बहुत प्यारा है। मैंने यहाँ पर बस कपड़े प्रेस करने के लिए निकाले थे, और मैंने सोचा चले साथ बच्चों के कपड़े वगैरह भी प्रेस कर लेती हूँ, और साथ आप लोगों को शो भी करवा देती हूँ, क्योंकि मैंने अपने उस व्लॉग में अपने आपको कपड़े नहीं दिखाए थे। और ये वाला है जी वो ब्लू ड्रेस, और बिलीव मी ये ड्रेस बहुत प्यारा था। मतलब जो इसका जो नेक पे काम है और बाजू वगैरह पे काम है वो भी बहुत प्यारा है, और जो इसका प्लाज़ो था ना वो भी बहुत प्यारा है। आजकल जैसे कि आप लोगों को पता है जो प्लाज़ो हैं वो इन हैं, तो इसके साथ जो इसका प्लाज़ो था ऐसा भी नहीं था कि बहुत जैसे खुले प्लाज़ो होते हैं और बंदा पहन के अनकंफर्टेबल होता है, वैसा नहीं था। बल्कि ये एक बहुत नाइस ड्रेस था, पहने हुए बहुत अच्छा लग रहा था। सब ने मेरी बहुत तारीफ़ की कि सबको मेरे साथ बहुत अच्छा लगा। अच्छा जी, ये वाला है जी एक वाइट ड्रेस, और ये मैंने ये सोचा था कि मैं ना चांद रात को पहनूंगी, क्योंकि मैंने चांद रात इवेंट पे जाना था, तो मैं वहाँ पे पहन के जाऊँगी। और इसके नीचे जी ये हैं रेड खूसे, और ये भी इसके साथ पहने हुए बहुत अच्छे लग रहे थे। लेकिन ये मैंने पहने थे, लेकिन फिर मैं पहन कर गई नहीं, क्योंकि आपको पता है कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा ठंड है, और मुझे जैसे मैंने पहने मुझे उसी टाइम ठंड लगनी स्टार्ट होगी। तो फिर मैंने ये चेंज करके मैंने दूसरा ड्रेस पहना था, और हम लोग उस चांद रात इवेंट पे गए थे। माशाल्लाह से बच्चों ने वहाँ पे भी बहुत ज़्यादा एंजॉय किया। जो मेरा पिछला व्लॉग है, अगर आप लोगों ने वो नहीं देखा तो आप लोग जाके ज़रूर देखना, बहुत मज़े का वो व्लॉग है, और बड़ी यहाँ पे रौनक लगी हुई थी। मुझे बहुत अच्छा लगा वहाँ पे जाके, माशाल्लाह से बच्चे भी बहुत ज़्यादा खुश हुए थे। और जैसा कि मैं भी आप लोगों को अपनी ईद की शॉपिंग दिखा रही हूँ, तो ये जो कुछ चीज़ें हैं जो मैंने वो जो टिकटॉक शॉप से ऑर्डर की थी, कुछ मेरे बैग्स थे, और साथ कुछ जो हैं वो मेकअप की चीज़ें हैं। अगर आप लोग
کو مطلب تھوڑے سے فینسی بیگ چاہیے اور آپ لوگوں کو ریزنیبل پرائسز میں چاہیے تو آپ لوگ ٹک ٹاک شاپ جو ہے اس کو ضرور وزٹ کریں اور وہاں سے آپ کو اپنی پسند کا بیگ مل جائے گا. میں جب آرڈر کرنے لگی تھی مجھے سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا کہ میں کون سا بیگ آرڈر کروں. ایون کہ میں نے بہت ایک لمبی سی لسٹ میں نے کارٹ میں سب کچھ وہ ڈال لیا اور پھر آخر میں نے دیکھا تو میری کچھ وہ جو لسٹ ہے نا وہ کچھ بہت لانگ لسٹ ہو گئی تھی. تو پھر میں نے اس میں سے آدھی چیزیں جو ہیں وہ میں نے نکالی ہیں اور پھر میں نے اس میں سے یہ کچھ چیزیں جو ہیں وہ میں نے آرڈر کی ہیں. آئی تھنک سو یہاں پر جی وہ میں کلپ ایڈ نہیں کر سکی میک اپ والی چیزوں کا, تو انشاءاللہ وہ میں آپ کو اپنے پھر ولاگ میں دکھا دوں گی. تو یہاں پر جی بچوں کا ہم لوگ جو ان کے ٹوائز لے کر آئے تھے, بچے بڑے بےتاب ہو رہے تھے کہ ہم لوگوں کو ہمارے ٹوائز اوپن کر کے دیں. تو بس یہاں پر جی ابھی ہم ان کو ٹوائز اوپن کر کے دیں گے ان کے. اور ابراہیم نے اپنے لیے ایک ٹرک لیا تھا, بگ ٹرک لیا تھا, اور جو اسماعیل ہے اس نے بھی پولیس ٹرک ہے وہ بھی کچھ اس ٹائپ کا ہی لیا تھا. لیکن بلیو می جو ابراہیم ہے وہ مطلب اسماعیل کے پاس جو بھی چیز ہو نا اس کو وہی پسند آتی ہے. میں اس ٹائم پہ سوچ رہی تھی کہ دونوں کو ایک جیسا لے کے دے دوں, لیکن پھر میں نے سوچا کہ چلو ڈیفرنٹ لے کے دیتی ہوں. یہ کہ بچہ کبھی اس چیز کے ساتھ کھیل لیتا ہے, کبھی اس چیز کے ساتھ کھیل لیتا ہے. تو آپ لوگ مجھے بتانا کہ آپ لوگوں نے اپنے بچوں کو عید پہ کیا گفٹ دیے ہیں اور کیا ٹوائز وغیرہ دیے ہیں. ان کو میں نے سوچا تھا کہ میں عیدی دوں گی, تو پھر میں نے سوچا کہ بہت چھوٹے بچے ہیں, ان کو عیدی کی ابھی کیا سمجھ ہے. میں اس سے بہتر ہے کہ میں ان کو نا مطلب ٹوائز لے کے دیتی ہوں جو کہ یہ خوش ہو جائیں گے. ویسے بھی خیر یہ جب بھی جاتے ہیں یہ ٹوائز لیتے ہی رہتے ہیں, لیکن یہ والا جو مطلب ان کو ایک ایکسائٹمنٹ تھی کہ ہم لوگوں کو عید گفٹ مل رہا ہے, تو وہ مطلب بہت زیادہ اچھی تھی. اور ماشاءاللہ سے بچے دونوں ماشاءاللہ سے آپ دیکھ سکتے ہیں بہت خوش تھے. اچھا ابھی جو میرے پاس یہ جو کلپ ہیں یہ ہیں عید کے کلپ. اور ویسے ہم لوگ ہر دفعہ ایسے ہی کرتے ہیں کہ ہم لوگ اپنی کسی فرینڈ کے گھر چلے جاتے ہیں, کوئی نہ کوئی فرینڈ ہم لوگوں کو انوائٹ کر لیتا ہے. تو اس دفعہ میں نے پلان کیا تھا کہ ہم لوگ کسی کے گھر بھی نہیں جاتے, ہم لوگ عید جو ہے وہ اپنے گھر پہ گزاریں گے, اور مطلب میں بچوں کو ٹائم دوں گی اور اپنے ہسبینڈ کو ٹائم دوں گی. تو یہ ہیں جی ہماری آنٹی, اور انہوں نے ہم لوگوں کو کال کی تھی اور انہوں نے مجھے کہا کہ بیٹا آپ عید پر مجھے ملنے نہیں آئی. اور پھر بس میں اور ہسبینڈ ہم لوگ تیار ہوئے اور ہم لوگ وہاں پہ چلے گئے. اور الحمدللہ میں یہاں پر جاتی ہوں تو مجھے بالکل بھی نہ تو اپنی امی کی کمی محسوس ہوتی ہے اور نہ مجھے اپنے بہن بھائی. ویسے تو یہاں پہ ٹائم گزر جاتا ہے, مشکل ٹائم ہو اچھا ٹائم ہو گزر جاتا ہے, لیکن جب ایسے کوئی موقع وغیرہ آتا ہے, عید آتی ہے یا کچھ بچوں کی کوئی خوشی ہوتی ہے, تو اس ٹائم بندہ اپنوں کو بہت زیادہ مس کرتا ہے. تو خیر مجھے بھی اپنی پاکستان والی عیدیں بہت زیادہ یاد آتی ہیں. اور مجھے ہوتا ہے کہ جب میں پاکستان میں تھی تو سارا ٹائم میں سوئی رہتی تھی اور اتنا مطلب کسی کے ساتھ ملنا جلنا نہیں تھا. خیر یہاں پر بھی میں زیادہ ٹائم سوئی رہتی ہوں, لیکن یہ ہے کہ میں اپنی فیملی کو بہت زیادہ مس کرتی ہوں. اور بس آج کا دن ہمارا اسی طرح گزر گیا. میں انشاءاللہ جو نیکسٹ والا ولاگ ہے وہ اپنا عید کے سیکنڈ ڈے کا ولاگ ہے وہ لگاؤں گی, اور اس میں بھی ہم لوگ کہیں پہ بچوں کو لے کر گئے تھے رائڈس وغیرہ کے اوپر, اور بچوں نے وہاں پہ بہت زیادہ انجوائے کیا تھا اور ہمارا دن بھی بہت اچھا گزرا. مطلب اوور آل میری یہ والی عید جو ہے وہ بیسٹ گزری ہے اور مجھے بہت زیادہ اچھا لگا ہے. اور آپ لوگ کمنٹ میں بتانا آپ لوگوں کی عید کیسی گزری ہے اور آپ لوگوں نے کھانے میں کیا کیا بنایا ہے, اور سو کے گزارا ہے یا جا کے گزارا ہے. تو انشاءاللہ میں اپنے نیکسٹ ولاگ میں ملوں گی, تب تک کے لیے ٹیک کیئر, اللہ حافظ, بائے. اپنی دعا میں یاد رکھنا. ملتی ہوں اپنی نیکسٹ ولاگ میں. اللہ حافظ.